अस्सलाम वालेकुम। रात के 9 बज रहे हैं और आज जो है हमारा यहाँ पर प्रजा दरबार चल रहा है। तो जब भी कोई ऐसा संगीन केस आता है तो मैं लाइव आता हूँ मैं। तो आज का ये जो एक ऐसा केस आया है मेरे पास कि बहुत ही मुश्किल का आप समझ सकते हैं इसको। ये दोनों बहनें हैं, जुड़वा बहनें हैं। इनका नाम है तबस्सुम बेगम और एक का नाम है शहनाज बेगम। तो मुसलसल 3 या 4 दिन पहले भी आए थे, लेकिन हम जब तक पूरी तहकीकात नहीं होती कोई भी केस जो है उसको हम रिकमेंड नहीं करते आप मदद के लिए। तो इनकी स्टोरी ये है कि तबस्सुम बेगम और शहनाज बेगम ये दोनों जुड़वा बहनें हैं। इनके ना तो वालिद है और ना तो वालिदा है। ये लड़कियां जो है यतीम भी है, यसीर भी है। इनके वालिद जो है मोहम्मद ख्वाजा मोइनुद्दीन, एक्चुअली ये लोग महबूब नगर के रहने वाले हैं। हनुमानपुरा महबूब नगर में रहते थे। पहले इनके वालिद का इंतकाल हुआ 22/2/2014 के दिन इनके वालिद का इंतकाल हुआ। उसके बाद में ये लोग जो है क्योंकि वहाँ पर बहुत परेशान थे, खाने को खाना नहीं था, तो तकरीबन 2014 और 15 के दरमियान हैदराबाद शिफ्ट हुए। और इत्तेफाक से ये है कि इनके 3 बहना हैं ये लोग। एक्चुअली ये 2 जुड़वा बहनें हैं और एक बहन है। इनकी बहन जो है आरिफा बेगम वो मेंटली रिटार्डेड है, यानी पागल जिसको बोलते हैं, मेंटली रिटार्डेड, फिजिकली हैंडीकैप है, ना चल सकते ना फिर सकते और बहुत ज़्यादा। तो उनको जो है किसी ओल्ड एज होम के टाइप में जो हसन नगर में है वहाँ पर रखा गया है आरिफा बेगम को। उनका महीने का ख़र्चा तकरीबन 5,000 रुपये आता है वहाँ पर। और सफ़ा बैतुल माल वाले जो है तकरीबन 8 महीने का उनका, क्योंकि लॉकडाउन के बाद से ये लोग पैसे नहीं बन सक रहे थे। ये दोनों बहनें काम करके जो है अपनी बहन का वहाँ पर पैसे वगैरह बनते थे, लेकिन लॉकडाउन में दोनों का जॉब चले गया। ये लोग ऑड जॉब्स करते हैं, कभी दिलसू नगर में कहीं डी-मार्ट में काम करे, कभी कोई कपड़े की दुकान पे, कभी हैबिट्स पे दुकान पे काम करे। तो ये लोग जैसा आर्ट्स, अब तो ये लॉकडाउन की वजह से इनको जॉब्स भी नहीं मिल रहे हैं। आरिफा बेगम इनकी जो बहन है, उनकी जिम्मेदारी जो है सफ़ा बैतुल माल वाले जो है हर माहना उनको ख़र्चा दे रहे हैं और 8 महीने का जिम्मेदारी लिए हैं। इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला सफ़ा बैतुल माल वालों को जो है उनकी आरिफा बेगम जब तक बाकायदे हयात रहेंगे उनका ख़र्चा उठाएंगे इंशाल्लाह। अब रही बात, ये 2 लड़कियां जो है जॉब करके अपनी वालिदा को देख रहे थे, ज़िंदगी चल रही थी कैसा ना कैसा। लेकिन 2017 अक्टूबर में इनकी वालिदा हलीमा बेगम का भी इंतकाल हो गया। हलीमा बेगम का इंतकाल होने के बाद में तो ऐसा हो गया कि इन लड़कियों के लिए एक आसमान टूट गया, रहने को घर नहीं, यतीम हो गए, यसीर हो गए। तो 2 अनमैरिड लड़कियों को कहीं रहने के लिए घर भी नहीं दिया जाता है। खैर कैसा की कोशिश करके ये लोग जो है एक वट्टेपल्ली में एक एरिया है जहाँ पर नाइस होटल है, वहाँ पर इनके कोई रिश्तेदारों के घर के करीब में ये लोग वहाँ पर रह रहे हैं। तो तकरीबन ये लॉकडाउन के बाद में इनकी भी नौकरी चले गई। 8 महीने से घर का किराया नहीं दे सके। 6,000 रुपये इनका पर मंथ है। हालांकि 2 लड़कियाँ हैं। मैं पूछा कि भाई इतने महंगे घर में आप क्यों रह रही, तो बोले हमको 2 लड़कियों को, अनमैरिड लड़कियां हैं, वालदा नहीं है, वालिद नहीं है, हमारे को कोई घर नहीं मिल रहा हमारे को। तो बड़े मुश्किल से कोई एक साहब दिए और वहाँ पर जो है सोशली प्रोटेक्टेड एरिया है, कोई आते नहीं जाते नहीं, और हमारे मकानदार की हम हिफाजत में है एक मानों में, इसीलिए वो घर हम ले लिए वहाँ पर। और हमारे कोई रिश्तेदार है। तो 6,000 के हिसाब से 8 महीने का जो है 48,000 रुपीज़ घर का किराया भी देना है इनको। और लाइट की बिल है तकरीबन 3,618 रुपये लाइट की बिल है। तो 48,000 घर का किराया और 36 यानी 3,618 रुपये जो है लाइट की बिल हो गई। अब खाने को खाना नहीं था, परेशान थे लॉकडाउन में, कोई किसी से 1,000 किसी से 2,000 ऐसा करके तकरीबन एक 12,000 रुपये जो है इनको खर्चा भी हो गया। तो आज बारिश भी बहुत है, कई लोग हैं बाहर। हम जो है बाहर अक्सर हमारा जो प्रजा दरबार होता है दारुल अमान के बाहर हम बैठकर बात करते हैं लोगों से, लेकिन आज बारिश की वजह से ऑफिस में बैठकर लोगों से मिलना पड़ रहा है।
تو یہ بہت ہی دکھ بھری کہانی آئی، اس لیے میں آپ لوگوں کے سامنے آیا ہوں۔ تو ویسے تو ان کے پاس تھوڑا پرابلم تھا اکاؤنٹ کا اور گوگل پے کا، وہ بھی ہم ریکٹیفائی کیے ہیں۔ تو جو بھی صاحب خیر حضرات ہے تو ان کی جو بھی مدد کرنا چاہ رہے ہیں، ایک تو یتیم ہے اور دوسرا یسیر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ یتیم یسیر کے سر پہ ہاتھ رکھنا، ان کا ہاتھ پکڑنا، اور خاص طور پر لڑکیاں ہیں یہ، تو کوئی صاحب خیر حضرات اگر ان کی ذمہ داری لے سکتے ہیں تو آئیے، آ کر ان کی ذمہ داری لیجئے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم حیدرآبادی جو ہے کروڑوں روپے ہم زکوٰۃ میں دیتے ہیں، فطروں میں دیتے ہیں، خیرات کرتے ہیں۔ کشمیر میں زلزلہ آیا تو ہم پیسے بھیجتے، گجرات میں زلزلہ آیا تو ہم پیسے بھیجتے، بنگلہ دیش میں زلزلہ آیا تو ہم وہاں پر، کشمیر میں زلزلہ آیا تو پیسے بھیجتے، لیکن ہم ہمارے پڑوسی کو نہیں دیکھ سکتے۔ ہمارے پڑوسی کے اوپر اب یہ لڑکیاں جو ہے ویڈیو میں آنے کے لیے بھی ڈر رہے تھے صاحب کہ ہم 2 لڑکیاں ہیں، کل کے دن ہمارے کو اکثر ایسا ہو رہا کہ میں کسی کی اپیل اگر ڈالا تو لوگ جو ہے آ کے ان کو بیڈ کمنٹس بھی کر رہے ہیں۔ ہمارے مخالفین کا آئی ٹی سیل جو ہے، خاص طور پر اگر میں کوئی بیوہ کا اگر ڈالا تو ہمارے مخالفین بھی ہے اور چند چھچورے لوگ بھی ہے، رات بیرات ان کو فونا کر کے گالی گلوز کر رہے ہیں، ان کو جو ہے میسیجز بھیج رہے ہیں، گندے گندے فوٹوز بھیج رہے ہیں۔ خیر ہم ان کو ٹریک کر رہے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو اس کا برابر بدلہ دے گا کہ کسی بیوہ کے ساتھ اور یتیم کے ساتھ ایسا مذاق اڑا رہے ہیں۔ اب یہ 2 لڑکیاں ہیں، ان کو کتنے ٹیلی فونس آتے نہیں معلوم، لیکن میں ان کو منٹلی ریڈی کیا ہوں کہ ورلڈ کو فیس کرنے کے لیے، اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ کوئی صاحب خیر حضرات ان کی ذمہ داری لیں گے 2 لڑکیوں کی۔ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ اگر ہم ہمارے بچیوں کا ہاتھ نہیں پکڑیں گے تو ہو سکتا ہے کہ کل کے دن یہ لوگ کہیں کچھ خراب ماحول میں نہ چلے جائے، مجھے وہ ڈر ہے، کیونکہ انسان کو پیٹ کی بھوک اور مجبوری، دنیا کی تنگ دستی جو ہے غلط کام کے لیے ان کو مجبور کر دیتی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ کوئی صاحب خیر حضرات آئیں گے، آ کر ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے، کوئی باپ بنے گا، کوئی ماں بنے گا۔ اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ کوئی اگر ان لڑکیوں سے شادی بھی کرنا چاہ رہا ہے تو میں ان کا بھائی بن کر یہ شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ لوگ آئیے۔ تبسم بیگم سے میں اپیل کرتا ہوں کہ السلام علیکم، میرا نام تبسم ہے۔ ہم 8 مہینے سے جاب نہیں کر رہے، ممی پاپا کا بھی سہارا نہیں ہے، ماں باپ کا تو انتقال ہو گیا اور بھائی بھی نہیں ہے ہمارے پاس، بھائی بھی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، سہارا نہیں ہے۔ 8 مہینے کا کرایہ دینا ہے، قرضہ دینا ہے 12,000، اور لائٹ کی بل دینا ہے 6,500 کے قریب، اور ہم بہت تکلیف میں ہیں، ہماری مدد کیجیے پلیز۔ تو بڑی آپ لوگ سن رہے تھے کہ بہت دکھ بھری داستان ہے یہ لوگوں کی، اور یہ دونوں لڑکیوں کو جو ہے ٹیلرنگ آتی ہے۔ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ یہ ہنر آتا ہے ان کو۔ تو تقریباً 19,000 روپے کی ایک مشین پسند کیے ہیں، اور 10,000 روپے کا کچھ دوسرا اور میٹیریل بھی ہے۔ تو اگر کوئی صاحب خیر حضرات ان کو ایک مشین دلا سکتے ہیں تو مشین دلائے تو یہ لوگ گھر میں بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں۔ میٹیریل اور مشین دلائے تو میں ان کا اکاؤنٹ نمبر اور گوگل پے نمبر ابھی تھوڑی دیر میں فیس بک پر ڈالوں گا، اور پھر سے اللہ سے امید ہے کہ اللہ ہم کو نا امید نہیں کرے گا۔ جو لوگ مدد نہیں کر سکتے وہ ان کے لیے دعا کریے، شیئر کریے۔ یار زندہ صحبت باقی۔